अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रूफी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। पाकिस्तान का खूबसूरत तरीन किला दरावड़ है, जिसकी खूबसूरती, जिसका चोलिस्तान के सहरा में जो नज़ारा है वो देखने के काबिल है। नाजरीन, ये 9वीं सदी ईस्वी में राय जज्जा भट्टी ने इसे तमीर कराया था और ये खूबसूरत किला उसने रियासत जो जैसल बीकानेर के हुक्मरान को गिफ्ट करने के लिए बनाया था। और ये खूबसूरत किला नाजरीन, ये किला दरावड़ से पहले यहाँ पर एक हाकड़ा तहजीब थी और यहाँ पर हाकड़ा तहजीब बल्कि यहाँ पर एक हाकड़ा दरिया बहता था और इस तहजीब में ये वादी सिंध की तहजीब थी। बेसिकली यहाँ से चीन और अफ़गानिस्तान जाने के लिए काफ़िले यहीं से गुज़रते थे और यहीं ठहर कर पड़ाव करते थे, पानी पीते थे, खाना खाते थे और यहाँ पर बाकायदा उस दौर में चौकियाँ बनी हुई थी। और नाजरीन, ये जो दौर था 9वीं सदी ईस्वी, उस वक्त इस पूरे इलाके पर हिंदुओं का गलबा था और इस पूरे इलाके पर ये यानी कि रियासत हाकड़ा से लेकर जो आज चोलिस्तान कहलाती है, वहाँ से लेकर यानी ये मशरक से लेकर जनूब तक, ये बेसिकली जनूब है, जनूब से लेकर मशरक तक इस पूरे खित्ते पर, इवन के सिंध तक अगर चले जाते तो यहाँ पर हिंदू थे, हिंदू राज था। तो उस वक्त ये किला जब बनाया गया था राय जज्जा भट्टी ने, तो वो हिंदू थे और उन्होंने इसकी जो फसील थी वो तकरीबन 30 मीटर बुलंद, 15 मुरब्बा मील और 30 मीटर बुलंद उन्होंने वो रखी थी। और इसकी दीवारें इतनी मोटी हैं कि वहाँ पर उनका ये था कि कोई हमला ना कर सके। वो तीर कमान का दौर था, तलवार का दौर था, ताकि तीर कमान या कोई ऐसे फौलादी लूहे उस पर असरअंदाज ना हो सके, वो इस उससे बनाया गया था। तो ये वादी सिंध की तहजीब थी और शुरू में जो है इसको डेरा रावड़ भी कहा जाता था। डेरा रावड़ जो बाद में बिगड़ते बिगड़ते यानी एक डेरा था तो वो डेरावड़ बन गया, किला दरावड़ बन गया। और इस पर नाजरीन मैं आपको ये भी बताता चलूँ, ये जो वादी सिंध की तहजीब है इसमें एक दरावड़ी कौम भी रहती थी। वो दरावड़ी कौम जो है वो भी किला दरावड़ से मंसूब है, यानी ये सारा इलाका दरावड़ियों का था, यानी दरावड़ भी यहाँ पे आबाद थे, ये दरावड़ी इलाका था। नवाब सादिक खान अव्वल ने इस किले पर, यानी ये एक वक्त था ये कल्होड़ों के कब्जे में था, जो बेसिकली चन्नी खान जो अमीर थे, अमीर चुन्नी खान, वो उनकी औलाद थी। उसमें मेहदी और फिर दाऊद जो बाद में दाऊद पोता कहलाए, वो दाऊद पोता जो है वो नवाब बहावलपुर के यानी कि वो कहलाए। और उसके बाद जो मेहदी थे वो बेसिकली कल्होड़े कहलाए, जिन्होंने सिंध पर हुकूमत की थी। और उन कल्होड़ों से जो है नवाब सादिक खान अव्वल ने 1733 में ये किला उनसे उन्होंने इस पर यानी कि उन्होंने हासिल किया, इस पर कब्जा किया। न सिर्फ ये किला हासिल किया बल्कि इसके साथ उन्होंने जो है किला दाऊद माछी, उसके बाद शहर फरीद यानी उच्च शरीफ का शहर, और ये सारे इलाके उसने यहीं से हासिल किए। नाजरीन, ये इलाका उससे तकरीबन 1784 में ये छिन गया। उसके बाद ये नादिर शाह का भी यहाँ पर कब्जा रहा। नादिर शाह के बाद दोबारा अब्बासियों के पास आया। अब्बासी जो थे नवाब थे, वो यहाँ पर उन्होंने अपनी रिहाइशें रखी हुई थी, बल्कि उन्होंने इसमें अपनी जेल भी बनाई हुई थी, अपनी कैदियों को भी रखते थे। यहाँ पे उनके फौजों की बैरकें भी होती थी। यहाँ पे उन्होंने नीचे सरंगें भी बनाई हुई थी जो इतनी ज़्यादा थी कि वो किले से बाहर तक होती थी। अगर किले पर कोई कब्जा कर देता या कोई हमलावर होता तो वो बाआसानी नीचे से सरंगों के ज़रिए
وہ صحرائے چولستان میں جا نکلتے تھے. یعنی یہ اتنی خوبصورت اور خوبصورتی سے بنایا جانے والا یہ قلعہ تھا. اس پر انگریز بھی قابض ہو گئے. جب انگریزوں نے پھر یہ ہے کہ 1857 سے پہلے، جو 1857 کی بلکہ جنگ تھی، اس وقت یہ قلعہ انگریزوں کے قبضے میں تھا، اور انہوں نے جو بغاوت ہوئی تھی، جو مجاہدین نے اس دور میں جو حملہ کیا تھا، انہوں نے اس کو اپنا ہیڈ کوارٹر اس علاقے میں بنایا ہوا تھا. اور اس وقت جو نواب تھے، نواب بہاولپور، وہ سارے انگریزوں کی حمایت میں تھے. انہوں نے تقریباً 500 اپنے فوجی انہوں نے اس بغاوت کو کچلنے کے لیے، مجاہدین کو کچلنے کے لیے دیے تھے. اور اس قلعے میں جب یہ 1857 کی جنگ کے بعد انگریز جب غالب آ گئے تھے، تو اس قلعے میں باقاعدہ فتح کا جشن بھی قلعہ دراوڑ میں منایا گیا تھا. تو یہ قلعہ جو ہے اس کی ایک اپنی حیثیت ہے. اس میں جو ہے یہ سرخ، خاص طور پہ اینٹیں، سرخ مٹی سے یہ چولستان میں دور سے نظر آتا ہے. اس میں یہ بلکہ میلوں سے نظر آتا ہے. اور اس کے ساتھ ایک جامع مسجد عباسی بھی، جو جامع مسجد دلی کی طرز میں بنائی گئی ہے، وہ بھی عباسی نوابوں نے اسے تعمیر کرایا. اور اس میں، اس قلعہ میں جو ہے اپنا عباسی نوابوں کی 3 قبریں بھی موجود ہیں. اور اس میں یہ قلعہ اب جو ہے یہ بلکہ یونیسکو کی اس پہ ہے، وہ اس کی یعنی کہ تعمیر، اس کی ترقی اور اس کی حفاظت کے لیے یونیسکو پوری دنیا میں جو بہترین خوبصورت یا ہسٹوریکل پلیس ہوتے ہیں ان کو اپنے قبضے میں یا اپنے اس پہ وہ لیتے ہیں اور اس کو عالمی ورثہ قرار دیتے ہیں. اور قلعہ دراوڑ بھی پاکستان میں جیسے شاہی قلعہ لاہور ہے، اس طرح قلعہ دراوڑ جو اپنی طرز تعمیر کا اور اپنی نوعیت کا واحد قلعہ ہے. جیسے سندھ میں ایک قلعہ ہے رانی کوٹ کا، وہ بھی اسی طرز کا تھا، جس کی یعنی کہ بہت بڑی جیسے دیوار چین ہے اس کے ساتھ یعنی کہ وہ ایک لمبی دیوار بنائی گئی ہے. تو یہ قلعہ بھی جس پر رات کا سما ایسا ہوتا ہے کہ وہ صحرائے چولستان میں اونٹ اور دور دراز تک جو ایک منظر آتا ہے وہ بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے. تو یہ قلعہ اس میں بلکہ جو آخری نواب تھے، نواب صادق محمد خان، وہ 1904 کو اسی قلعے میں پیدا ہوئے تھے. اور یہ پھر یعنی کہ اس دور میں یہ انگریزوں کے پاس بھی رہا تھا. انگریز اس میں اپنے قیدی تک اس میں رکھتے رہے تھے. آج یہ قلعہ جو ہے اس پر ہمارے ٹورزم پنجاب ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک خوبصورت ریلی منعقد ہوتی ہے، جس میں پورے پاکستان، نہ صرف پاکستان بلکہ اس میں بیرونی ممالک سے بھی اس میں جو ہے سیاح آتے ہیں. اور اس جیپ ریلی میں پورے پاکستان سے گاڑیاں یعنی کہ ڈرائیور حصہ لیتے ہیں، اور وہ باقاعدہ ایک فیسٹیول بن چکا ہے، ایک میلہ بن چکا ہے. قلعہ دراوڑ پاکستان میں خوبصورتی کے لحاظ سے، طرز تعمیر کی خوبصورتی کے لحاظ سے اپنی مثال آپ ہے. تو گو اس کی اس ٹائم جو حالت ہے وہ بڑی خستہ حالت ہے. اس کی دیواریں جو ہیں وہ جو ہے اس میں جو اس کی اینٹیں ہیں وہ گر رہی ہیں، لیکن اس کی بحالی کے لیے بھی کام کیا جا رہا ہے. امید ہے کہ ناظرین یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے اور چینل کو سبسکرائب کریں، تاریخ نامہ کو. بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.